सब डिस्का के ज़िमनी इलेक्शन को लेकर इलेक्शन कमीशन का जो फैसला है, यानी कि पहले ये कहा जा रहा था कि सिरे से कोई वोट चोरी हुआ ही नहीं, कोई अगवा नहीं हुआ, किसी किस्म का कोई इस तरह की वारदात हुई नहीं जो हुकूमती मशीरान थे। अब इलेक्शन कमीशन के फैसले के बाद आप क्या समझते हैं कि ये किस किस्म का फैसला है? काजमी साहब, मैं पहले तो NA-75 की आवाम को मुबारकबाद देता हूँ कि उन्होंने वोट चोरों को रंगे हाथों पकड़ा। 3 दिहाड़े जो डाका मारा गया वोट चोरी पर, और उस वोट चोरी को धुंध में उन्होंने घुमा दिया। और पाकिस्तान की तारीख में ऐसा नहीं हुआ कि बाकी 300 के लगभग पोलिंग के रिज़ल्ट आ जाएं और 20-23 के करीब पोलिंग एजेंट्स धुंध में गायब हो जाए। तो ये बड़ा ज़रूरी था जो ये नवाज़ शरीफ साहब का बयानिया था, जो वो 2018 से कह रहे थे कि वोट जनी हुई है, वोट पर डाका मारा गया, मनमानी के अपने नताइज अक्स किए गए। इसके हम भी विक्टिम बने। हमारा भी रिज़ल्ट इसी तरह अगले दिन जाके जब उन्होंने रोक कर अपनी मर्जी के मुरतब किए नताइज, उसके बाद उन्होंने अनाउंस करवाया अगले दिन। नहीं, ये सवाल मैं करूंगा आपके नहीं, ये हवाले बड़े से। ज़रूरी है। मैं ये सवाल जरूर करूंगा आपके हवाले से। पहले मुझे ये बताएं, क्या अब PMLN इस जो फैसला आया हाई कमीशन का, इससे सेटिस्फाइड है? हम देखें काजमी साहब, सेटिस्फेक्शन इसलिए अधूरी रह जाती है कि इलेक्शन कमीशन को ज़िम्मेदारान का तयन करना चाहिए। तयन करके उनके जो वोट चोरी में मुलव्वस अफसरान हैं, उसमें मैं आपके तवज्जो से IG पंजाब पुलिस और चीफ सेक्रेटरी पंजाब पुलिस, अल्लाह ताला ने कभी भी इंशाल्लाह मौका दिया, इनके गुरबानों को हाथ ज़रूर डालेंगे। ये ज़िंदा रहे तो इनका ट्रायल होगा, मुर्दा रहे मर गए तो इनको कब्रों से निकाल के इनका ट्रायल किया जाएगा। ये कौन सा पाकिस्तान है कि आप आवाम के वोट के तकद्दुस को पमाल करें? आप पाकिस्तान के 22 करोड़ आवाम की अमंगों के तर्जुमान बनते हैं। जब आप सरकार की सीट पर बैठते हैं तो आप किसी पार्टी के मुलाजिम नहीं होते। आपकी वफा, आपकी जो ताल्लुक है वो सीट के साथ होना चाहिए। तो मैं आपको बताता हूँ, IG पंजाब और चीफ सेक्रेटरी पंजाब जिम्मेदार हैं। उनको बताना पड़ेगा कि वोट चोरी में कौन उनके साथ मुलव्वस था। और मैं आपके तवज्जो से बता रहा हूँ, उनको, उन अफसरान को पैगाम दे रहा हूँ कि अल्लाह ने जब भी मौका दिया तो सरेआम इनका ट्रायल होगा और इनके साथ जो जो लोग मुलव्वस होंगे उनको सजाएं दिलवाएंगे। तो यही काज़मी साहब चाहते हैं कि पाकिस्तान की जो आवाम है उनके जो वोट का तकद्दुस है उसको पमाल, आपको मेरी शक्ल अच्छी लगे ना लगे, ये आवाम को डिसीजन करने दें। आप कौन होते हैं? 2018 के इलेक्शन में आप अपने इलेक्शन को भी सामने रखें, जो बाकी भी किसी किस्म की शिकायत थी वहाँ पर, प्रेजाइडिंग ऑफिसर वहाँ पे थे, जो पोलिंग एजेंट्स थे, वो भी मुख्तलिफ किस्म के एतराज़ात करते रहे। उस वक्त किसी ने सुनवाई नहीं की आप लोगों की। तो आप क्या समझते हैं कि ये मिलता जुलता केस है? मैं तो कुरान उठा के उस वक्त भी मैंने TV पे कुरान सामने रख के कहा था कि जी ये रिग्ड इलेक्शन हुए, मेरे साथ फ्रॉड किया इन्होंने। मेरा हमेशा रिजल्ट 8, 8:30, 9 बजे आता। मैं शहरी इलाका है, कौन सी क़यामत है कि सुबह पोलिंग एजेंट्स आ रहे हैं 9 बजे, किसी की सुर्खी नहीं लगी हुई, किसी का मेकअप उतरा हुआ, कोई टीचर उनको जैसे किडनैप करके अफसरान ने एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के अंदर वो सेल बना था, तो बावर्दी लोग वहाँ पे बैठकर उन्होंने वो मुरतब किए नताइज। फिर वो कहते हैं जी हमारा नाम कैसे आ जाता है। ये सारा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के सेल के अंदर बैठ कर, मैं कुरान पे हलफ रख के कह रहा हूँ कि ये नताइज एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी फैसलाबाद के अंदर मुरतब किए गए कि किसको कितने वोटों से हराना है, कैसे मैनेज करके। सुबह 10 बजे मेरा रिजल्ट अनाउंस किया गया, 11 बजे उसको मुरतब किया, 12, 12:30 उन्होंने कहा जी कि आप 750 वोट से हार गए हैं और आपका 6000 वोट भी रिजेक्टेड है। और आपके मुझे पता कि कोई 40-50 हज़ार वोट की लीड को इन्होंने कैसे मैनेज किया। जैसे भी दस्का में हुआ ऐसे जा रही है, ऐसे लिया है, और फिर आखिर में 35% रिजल्ट को 85% रिजल्ट में आखिरी 20 पोलिंग पे करके ऐसे समझते कि अवाम बेवकूफ़ है। तो आप क्या समझते हैं कि 18 मार्च को आप अपने वर्कर्स को फिर कहेंगे कि पहरा दे, या आप मुतमईन हैं कि सारा मामला पूरा पाकिस्तान पहरा देगा इस पे? और वोट चोरों के खिलाफ ये इलेक्शन है, महाज है। और देखें, बात काजमी साहब हार जीत की नहीं,
یہ پاکستان کے جو لوگ ہیں جو آج بیچارے ظلم کا شکار ہیں، بھئی آپ ان کو ڈیسیژن کرنے دیں، آپ اپنی مرضی سے. میں آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں کہ کاظمی صاحب یہ ریکارڈ کا حصہ رکھیے گا آئی جی پنجاب کے لیے اور چیف سیکرٹری پنجاب کے لیے. ان کا ٹرائل ہوگا، یہ ہماری جماعت کی طرف سے اعلان ہوگا کہ ان کا ٹرائل ہوگا. لیکن ہم چاہتے ہیں کہ یہ جو یہ مارچ میں 18 کو ریفرینڈم ہوگا اس ڈمی حکومت اور ڈمی میوزیم کے ڈمی وزیر اعظم کے خلاف، اور انشاءاللہ یہ تو ابھی فیصلہ کن مرحلہ ہے. اور ہم 2018 کے بھی الیکشن کی جو ڈسکا میں ایپیسوڈ انہوں نے ریلیز کیا اسی طرز کا جو 2018 میں ہوا، تو یہ وہی ایپیسوڈ تھی. اور ہم چاہتے ہیں کہ ووٹ چوروں کی تحقیقات ہو، ووٹ چوروں کو بے نقاب کیا جائے، تاکہ پاکستان کی جو اس وقت پسی ہوئی عوام ہے ان کو اس طرح نہ کوئی چکی میں، غربت کی چکی میں پیسے، خود انجوائے کریں، خود چینی چوری کریں، خود آٹا چوری کریں، اربوں کا قوم کو ٹیکہ لگوائیں، آرام سے کہیں کہ جی میں بندہ بس ایماندار ہے، اور ثاقب نثار کا ٹھپا لگا لیں آپ، تو نہ ثاقب نثار کا پتہ چلے گا نہ کسی کا پتہ چلے گا. تو میں آپ کو یہی کہہ رہا ہوں کہ ثاقب نثار جیسے کرداروں کا بھی انشاءاللہ تعالی وقت آنے پر ٹرائل ہو. عابد صاحب، ہر وقت آپ میاں صاحب کے ساتھ ہوتے ہیں یہاں پہ. اس فیصلے کے بعد الیکشن کمیشن کا جو فیصلہ ہے، میاں صاحب کا مورال کیسا ہے؟ کس قسم میاں صاحب ہمیشہ اللہ کے فضل و کرم سے، میں جتنا ان کو میں جانتا ہوں، جتنا ان کا ایمان اور اعتقاد اللہ پر ہے، اور وہ اپنے فیصلے اللہ پہ چھوڑتے ہیں. اور یہ سب سے بڑی ان کی خوبی ہے کہ انہوں نے کہا جی اچھے کاز میں اللہ تعالیٰ مدد کرتا ہے. تو یہ نیک کاز، وہ اللہ کے فضل سے پاکستان کے 3 مرتبہ منتخب وزیر اعظم رہ چکے ہیں، 2 مرتبہ چیف منسٹر پنجاب رہ چکے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو نوازا ہے. تو ان کا جو اس وقت مشن ہے، میں آپ کو کاظمی صاحب اللہ کو حاضر ناظر جان، ان کا اقتدار حاصل کرنے کا مشن نہیں. اقتدار وہ کبھی بھی اس وقت اقتدار کو بھی نہ جانے دیتے. اگر اقتدار کا مسئلہ ہوتا تو اقتدار سے چپٹے رہتے ہیں لوگ. لیکن نواز شریف صاحب نے کمٹمنٹ کی ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ اس ظلم و ستم اور اس جو اندھیری رات ہے اس سے پاکستان کو نکالنا ہے. اور پاکستان کے یہ وزیر اعظم بن کے صرف سگنیچر کرنا ہے تو آپ نے سیٹوں پہ بیٹھنا، اس وزارت عظمیٰ کا کیا فائدہ ہے؟ عوام نے اگر آپ کو منتخب کیا ہے تو عوام کی امنگوں کے مطابق آپ کو فیصلے کرنے کا اختیار ہو. تو یہ اب جو پارلیمنٹ کا حشر ہے، جو آرڈیننس فیکٹری بنا دیا گیا پارلیمنٹ کو، تو مجھے افسوس ہوتا ہے کہ یہ عوام کی جو سپرمیسی جس کو آپ کہتے ہیں، تو وہ تو انڈر دا ٹیبل چلے گئی ہے، وہ کارپیٹ کے نیچے چلے گئی ہے. تو وہ دھول میں ایسے دھند میں غائب ہو گئی ہے. وہ پارلیمنٹ کی جو سینکٹیٹی ہے وہ بھی دھند میں غائب ہو گئی ہے. اس کو بحال کرانا. حمزہ صاحب آ گئے آج، ایک عرصہ وہ جیل میں نیب کی کسٹڈی میں رہتے ہیں، کچھ ثابت نہیں ہوتا، تو اب واپسی پہ یعنی کہ کچھ ضمانت دے دی گئی آج ان کو. تو کیا سمجھتے ہیں نیب کا کردار ایسا ہی رہے گا آپ لوگوں کے ساتھ؟ کہ کاظمی صاحب یہ جو 20 مہینے انہوں نے گزارے ہیں، جس تکلیف اور اذیت کے ساتھ گزارے ہیں، یہ ان کو پتہ ہے، جو ان کے اللہ کو پتہ ہے. کیونکہ میرے والد صاحب کو بھی 4.5 سال نیب کے اٹک قلعے میں رکھا گیا، اور اس کے بعد ہائی کورٹ میں بریت ہوئی، اور سپریم کورٹ نے تو کیس کو ردی کے ٹوکرے میں پھینک دیا. تو کہنے کا مقصد ہے جو 4.5 سال چودھری شیر علی صاحب نے اٹک قلعے میں کاٹے ہیں، 4.5 سالوں کو کون واپس لا کے دے گا؟ اور یہ ایسے ہی اب حمزہ صاحب نے کاٹے ہیں. اور حمزہ صاحب کی جرأت کو ہم سلام پیش کرتے ہیں کہ انہوں نے بڑی مردانہ وار اس بربریت کا، اس ظلم کا جو مقابلہ کیا ہے. تو میرا خیال ہے کہ یہ جو فیصلے کروا رہے ہیں، جو یہ اداروں کو مس یوز ہو رہا ہے، تو یہ ان اداروں کے سربراہان جواب دہ ہوں گے. کاظمی صاحب یہ نہیں ہوگا کہ اب ایسے ہو جائے گا، ایسے نہیں ہوگا. اللہ تعالیٰ وقت لائے تو ان تمام لوگوں کا، ان تمام کرداروں کو ننگا بھی کریں گے اور ان کا احتساب بھی. بہت شکریہ عابد صاحب.